मेरे जी दोस्तों, आप सबको NAQ TV4 पर खुश आमदीद। मेरे जी दोस्तों, इस वक्त पूरे आलम में एक ऐसा वाहिद मुल्क है जो फ़कीरों की जन्नत कहलाने के करीब करीब पहुंच चुका है। मेरे जी दोस्तों, हालिया दिनों में अखबारात में एक नहायत ही शर्मनाक अफसोसनाक खबर शाया हुई। वो खबर थी गैर ममालिक में पाकिस्तानी फ़कीरों के बारे में। मेरे जी दोस्तों, ये खबर पढ़कर हर पाकिस्तानी का सारी शर्म से झुक चुका होगा। बात यूँ है, खलीजी ममालिक बिलखसूस सऊदी अरब में गिरफ़्तार किए जाने वाले 100 में से 90% भिखारियों या फ़कीरों का तल्लुक़ पाकिस्तान से है। मेरे जी दोस्तों, ये खौफनाक हौलनाक इंकशाफ गुज़श्ता दिनों सेनेट की कायमा कमेटी बराए समुंदर पार पाकिस्तानियों के इजलास के सामने आया और यूँ सेक्रेटरी ओवरसीज़ जुल्फ़कार हैदर साहब ने इजलास में शरीक हुकाम को मज़ीद परेशानों हैरान कर दिया और उनके बयान के मुताबिक मस्जिदुल हराम मस्जिद नबवी की हदूद में गिरफ़्तार किए जाने वाले ये फ़कीर या भिखारी तो थे ही, मगर वो काया जेब कतरे भी थे जो आज़मीन की जेबों में हाथ डालकर उनकी नकदी और उनके माल मता से महरूम करते हुए पकड़े गए। मेरे जी दोस्तों, सेक्रेटरी ओवरसीज़ के मुताबिक सिर्फ रमज़ानुल मुबारक में सऊदी अरब ने और उनकी पुलिस ने 202 भिखारियों में, जिनमें 90 ख़वातीन भी शामिल थीं, को गिरफ़्तार करके पाकिस्तान डिपोर्ट किया, जो उम्रा के वीज़े पर सऊदी अरब गए थे और मुख्तलिफ़ मकामात पर भीख मांगते और जेब कतरने के मुकदमात में मुलव्वस थे। मेरे जी दोस्तों, नहायत ही अफसोसनाक खबर ये है, ये पेशावर फ़कीर और बेगारियों की सरगर्मियाँ सिर्फ सऊदी अरब में नहीं बल्कि UAE में भी फैल चुकी हैं। सिर्फ रमज़ानुल मुबारक के दिनों में UAE में पहले 2 अशरों में 200 से ज़्यादा फ़कीर पकड़े और उनको फ़ी फ़कीर 5000 दरम का जुर्माना भी हुआ। फिर वो फ़कीर इतने अमीर व कबीर थे, उन्होंने 5000 दरम जुर्माना भी अदा किया और उसके बाद फिर उनकी वतन वापसी या डिपोर्ट किया, जिनमें ख़वातीन भी थीं। मेरे जी दोस्तों, ये फ़कीर ये भिखारी UAE के नरम वीज़ा पॉलिसी के मुताबिक वीज़ा लेकर दुबई, शारजाह, अबू धाबी में चले गए और लोगों की नरम दिली रहम दिली का फ़ायदा उठाकर बारी रकूम बटोर सकें। मेरे जी दोस्तों, सऊदी अरब और UAE के हुकाम ने पाकिस्तानी हुकाम के साथ ये मामला उठाया और दरख्वास्त की इन गदागरों को रोकें, ये पाकिस्तान की बदनामी का बायस बन रहे हैं। मेरे जी दोस्तों, क्योंकि सऊदी अरब में पाकिस्तानी फ़कीरों की वजह से जेलें बरी हैं और तलाश के मुताबिक अब पकड़े जाने वाले फ़कीरों को अब पाकिस्तान कौंसलेट और पाकिस्तानी सफारतखानों के हवाले किया जा रहा है, जबकि ये भी है UAE हुकूमत ने पाकिस्तानियों के लिए वीज़े पर भी पाबंदी आयद कर दी। इस तरह ईरान और इराक़ से भी बाखबर ज़राए से ऐसी इत्तलात मिल रही हैं कि इन ममालिक में भी ज़ियारत के नाम पर वहाँ जाकर गद्दागिरी का पेशा अख्तियार करने वाले पाकिस्तानियों की सरगर्मियाँ बढ़ गई हैं और इन ममालिक ने भी पाकिस्तान की हुकूमत से
یہ شکایت کی ہے کہ اپنے شہریوں کو سنبھالیں، یہ جس ملک میں بھی جاتے ہیں وہ ہاتھ پھیلا کر فقیروں کی طرح اور اپنی مجبوریاں، اپنے دکھ درد بتا کر امداد بٹورتے ہیں۔ میرے عزیز دوستو، گزشتہ دنوں FIA کے حوالے سے ایک یہ خبر منظر عام پر آئی۔ ملتان ایئرپورٹ پر عمرے کی آڑ میں سعودی عرب جانے والے فقیروں کا ایک گروہ طیارے سے آف لوڈ کر دیا، اور باخبر ذرائع کے مطابق FIA ترجمان کا کہنا تھا ان مسافروں سے امیگریشن حکام نے پوچھ گچھ کی تو یہ بات سامنے آئی، ان مذکورہ افراد بھیک مانگنے کے لیے سعودی عرب جا رہے تھے، جہاں ان کا ایجنٹ منتظر تھا، اور آدھی رقم ایجنٹ نے لینی تھی، آدھی رقم ان فقیروں کے پاس لینی تھی۔ میرے عزیز دوستو، باخبر ذرائع سے مطابق اس وقت بھی بیرون ملک بھیجنے کے لیے ایجنٹ باغ و دوڑ کر رہے ہیں اور بھاری رقم وصول کر رہے ہیں۔ میرے عزیز دوستو، اس طرح UAE سے ڈپورٹ کیے جانے والے پاکستانی بھکاریوں نے فی 5,000 درہم جو 4 لاکھ کے قریب بنتا تھا وہ جرمانہ UAE حکومت کو ادا کیا۔ اس طرح اگر ٹکٹ، ویزا، رہائش، ٹرانسپورٹ کو بھی شامل کیا جائے تو ایک فقیر پر 10 لاکھ سے 15 لاکھ لاگت آتی ہے، جو معمولی رقم نہیں، اور یہ ظاہر کرتا ہے عرب ملک میں پکڑے جانے والے غریب افراد نہیں، بلکہ یہ فیملی سمیت عرب ممالک میں پیشہ ور فقیر کا روپ دھار لیتے ہیں، اور صاحب حیثیت افراد کو دیکھ کر اپنی ایسی دکھ بھری داستانیں سناتے ہیں، اور مانگنے والے سے ایسے انداز میں اپنے حالات بیان کرتے ہیں، وہ دل کھول کر ان کی امداد کرتے ہیں اور یہ بھاری رقم بٹورتے ہیں۔ میرے عزیز دوستو، اب بھی ہماری درخواست ہے حکومت وقت سے، اگر اب بھی آپ نے ان فقیروں کو کنٹرول نہ کیا، پھر پاکستان کو پہلے ہی ایک فقیر ملک یا بھکاری ملک سمجھا جا رہا ہے، یہ پھر قوم کا نصیب ہے، قوم بھی بھیک مانگنے اور فقیر بننے کو تیار ہے۔ میرے عزیز دوستو، اب بھی ہماری اعلیٰ عدلیہ سے درخواست ہے، برائے کرم اس کا بھی سموٹو ایکشن لے اور فقیروں کے لیے ایسے انسٹیٹیوٹ کھولے جائیں یہاں ان کو باعزت زندگی گزارنے کے لیے تربیت دی جائے۔ میرے عزیز دوستو، یہ تھا دنیا میں فقیروں کی جنت پاکستان، اس کے کچھ حالات آپ کے سامنے رکھیں۔ اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا نظر خیال کرتے ہوئے NAQTV4 کو سبسکرائب کریں اور جاتے جاتے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔